बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। मालिक कायनात इबादत कबूल फरमावे, बानियान दा इंतज़ाम व इहतमाम कबूल फरमावे, पढ़न वालियां दा पढ़िया कबूल फरमावे, वली असरतों अपनी हिफाजत रखन, नबियां दा मुश्किल कुशा तुहाडी हर मुश्किल आसान फरमावे। जिहड़े मोमिनीन दुनिया तो मौजूद हो मालिक तुहानू दुनिया दी हर नेमत अता फरमावे। जिहड़े मोमिनीन दुनिया तो जा चुके हैं मालिक उन्होंने आखरत दी हर नेमत अता फरमावे। खसूसन बरादर मुहतरम किबला हाजी अलादाद साहब नू जवारे सईदो शोहदा जगह अता फरमावे, उन्हां दे दर्जात बुलंद फरमावे। एडी वड्डी सलवात पढ़ो दुआ मुस्तजाब। सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। एक बारी होर सलवात पढ़ लो मौला दी ज़ात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सल्ली अला मुहम्मद। नहीं सारे पढ़ लो, सारे एक बारी बुलंद आवाज़ नाल इबादत फरमा लो ना। सल्ली अला मुहम्मद वाले मोहम्मद। खुदाए पाक की रहमत तलाश करती है, थोड़ी खैर हुए। खुदाए पाक की रहमत तलाश करती है और रसूल पाक की शफ़क़त तलाश करती है। थोड़ी जी तोज़ी जनाब की नज़र करांगा। हर दुनिया तो जाने वाला जो दूसरे जहान मुंतकिल होंदा है तो उस वास्ते कुलखानियाँ, मजालस दा इनेकात, शबीने, नातखानियाँ, कुलखानियाँ, सदकात, खैरात उस दे दर्जात की बुलंदी वास्ते कीते जांदे ने। जितों तक मेरा ख्याल है वो ये है कि ये जड़े अली वाले ने ना, ये जो कुछ करते ना दर्जात की बुलंदी वास्ते, कसीदा खानी करवाई, मजालस करवा ली, ये सिर्फ इस वास्ते करते हैं कि जान वाले नूं दसीदा है कि तू जा चुका है, असी मौजूद हाँ, असी दुनिया ते मौजूद हाँ, तू जा चुका है। क्यों ऐसा है? इस वास्ते कि जिहड़ा भी दुनिया तो जाता है उसदे पिछे कुछ ना कुछ अरसाल करने वाले मौजूद होंदे हैं। लेकिन फर्क ये वे किसी नूं पहुँचदा है, किसी नूं नहीं पहुँचदा। पहुँचदा किनू है? पहुँचदा उन्होंने है जिहदा वसीला ऐसा होवे कि इत्थों लै भी लवे ते अगे पहुँचा भी दे। तुहाडी खैर होवे, तुहाडी खैर होवे। ये हाल है। पहुँचदा उसनूं है जिहड़ा इत्थों लवे भी आसानी नाल पहुँचा भी लवे। नहीं किस नूं पहुँचदा? नहीं उसनूं पहुँचदा है कि जिहदा ना इत्थों वसूल करन वाला होवे ना उत्थे पहुँचाने वाला होवे। और फिर हद हो गई कि ऐसे भी हैं जिन्होंने ज़रूरत नहीं तो उन्हों दा पहुँचदा है, ऐसे ने जिन्होंने ज़रूरत है तो उन्हों दा पहुँचदा नहीं। वो जिन्हों दा पहुँचदा है तो जिन्हों दा नहीं पहुँचदा उन्हों दा की फर्क है? ये कुलखानियाँ वो साढ़े जिन्होंने पहुँचदा ना, वो इस वास्ते खुद कफील ने अपने मामले साड़ी जरूरत नहीं उन्होंने। उन्हों का आमाल बैंक जिहड़ा इतना मजबूत है कि उन्होंने साढ़े कुछ देन लैन का कोई असर नहीं। पहुँचा देवे तो अजाफा है, ना पहुँचाइए कमी कोई नहीं। इस वास्ते कमी कोई नहीं कि जन्नत ते दोज़ख दे वंडण वाले 14 सदियाँ पहलू ये फैसला कर दिता कि मरता है जो भी आले मोहम्मद के प्यार में, होता है वो शहीद खुदा के शुमार में। तुहाडिया खैरां होण, तुहाडिया खैरां होण। इबादत फरमा लो या अली, तुहाडी खैर होवे। जन्नत दोज़ख वंडण वाले ने 14 सदियाँ पहलू फैसला कर दिता कि मरता है जो भी आले मोहम्मद के प्यार में, होता है वो शहीद खुदा के शुमार में। और जन्नत पुकारती है कि जल्दी से आ इधर,
है नेमतें तमाम तेरे इंतज़ार में हैं। बल्कि इत्थों तक कि अल्लाह के नबी का रज नहीं होया अली वालियो कोई एडे बख्तां वालियो कि नबी इत्थों तक आख के नहीं रजिया कि मम माता अला हुब्बे आले मुहम्मद माता शहीदा, बल्कि सरकार फरमाते हैं मम माता अला हुब्बे आले मुहम्मद माता मगफूरा। मगफूरा का मैना होंदा जिहड़ा बख्शिया जावे। लोकां जाना है, कुछ विखाना है, कुछ वेखना है, फिर बख्शिया जाना है या नहीं जाना। अली वाले एडे बख्त वाले ने, दुनिया तो बाद जाते हैं, बख्शे पहलों जाते हैं। तो इसकी रोशनी 4:17 जनाब की नज़र कर रहे हैं। वो 4:17 ये ने कि खुदाए पाक की रहमत तलाश करती है और रसूल पाक की शफकत तलाश करती है। जहान वाले तो हैं खुद तलाश जन्नत में, हुसैन वालों को जन्नत तलाश करते हैं। उच्चा नारा लाल मौला दे नाम दा या अली अब्दिकनी फी सबीलिल्लाह। अल्लाह दा नबी राजी सल्ले अला मुहम्मद वाले मुहम्मद। जहान वाले तो हैं खुद तड़ियाँ कह रहा हूँ, जहान वाले तो हैं खुद तलाश जन्नत में, हुसैन वालों को जन्नत तलाश करती है। बल्कि 4:17 मजीद रास्ता दे दिया वो एन के जन्नत तलाश करती है भी पिछे, ये गल भी बहुत पिछे वे। रास्ता कुछ अगे तक जाता है, वो कित्थे तक जाता है? वो इत्थों तक जाता है कि महरूम ना रह जाए कोई ढूंढ रहे हैं। तुसी बोल नहीं रहे तो चलो ठीक है। महरूम ना रह जाए कोई ढूंढ रहे हैं, आ जाएं इधर जल्द सभी ढूंढ रहे हैं। और जन्नत के मकानात में पहुंचाने की खातिर मैशर में मुहिब्बों को अली ढूंढ रहे हैं। उच्चा नारा या अली फी सबीलिल्लाह। मैशर में मुहिब्बों को अली ढूंढ रहे हैं, मैशर में मुहिब्बों को। 4:17 ज़हन च आ रही ने, प्यारियां लगनगियां। मैशर में मुहिब्बों को अली ढूंढ रहे हैं। तो सलायाम है यारान नुक्ता के लिए, जितों तक मेरी आवाज़ जा रही है, ये दावत दे रहे हैं कि अगर जन्नत की ख्वाहिश है तो खुद को इत्थे हर दूसरा बंदा शायर बैठा है, छोटी बहर बंदा वेखना है। अगर जन्नत की ख्वाहिश है तो खुद को रसूल पाक के नज़दीक कर लो। अगर जन्नत की ख्वाहिश है तो खुद को रसूल पाक के नज़दीक कर लो। मेरे मौला अली से प्यार करके सभी आमाल नामे ठीक कर लो। मेरे मौला अली से प्यार करके सभी आमाल नामे ठीक कर लो। ये दो कुछ शेर हुण पहले नात दी ना दो शेर मैं भी पढ़ता। खुदा को अपनी गुमनामी का जब खटका लगा होगा। जिंदगी आउण ये जिहड़े नहीं ना बोल रहे, मेरा ख्याल है नवे नवे मजलिस च आए ने, इन्होंने दस्या जे भी जो असी बोलीए ना उदों बोलण वाली जगह आउंदी उत्थे बोली दा। वेंदियां वेंदियां सारा कुछ आ जाता है। खुदा को अपनी गुमनामी का जब खटका लगा होगा। खुदा को अपनी गुमनामी का जब खटका लगा होगा तो फिर नूरे मोहम्मद मुस्तफा पैदा किया होगा। सारे इबादत करना तो फिर नूरे मोहम्मद
मुस्तफ़ा पैदा किया होगा। जिहड़ा शेर नज़र कर लगा, ये मेरी ताकत, मेरी तौफीक, मेरी परवाज़ तो वड्डा है। तुसी इदू वड्डे वड्डे सुने होने ने, मैं इस तो वड्डा शेर नहीं लिख सकता। फिर नूरे मुहम्मद मुस्तफ़ा पैदा किया होगा। हसी चेहरा जबी रोशन जिंदगी होवे, सियाह जुल्फों के पेचो खम, हसी चेहरा जबी रोशन, सियाह जुल्फों के पेचो खम, यही एक जा पे देखा है, यही एक जा पे देखा है, ये दिन और रात का संगम, मुसव्विर को बनाने में बड़ा अरसा। अल्हम्दुलिल्लाह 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 अल्हम्दुलिल्लाह। खैर मालिक राजी हो, शुक्रिया। मुसव्विर को बन थोड़ी खैर होवे, थोड़ी खैर होवे, थोड़ी खैर होवे। थोड़े क्या कहने यारी, मुसव्विर को बनाने में बड़ा अरसा लगा होगा। इस तो बेहतर एक शेर और। ख्याल आया कि एक पैकर, मुसव्विर नू ख्याल आया, ख्याल आया कि एक पैकर मैं यूं कर के बस जाऊं, ख्याल आया कि एक पैकर मैं यूं कर के बस जाऊं, ज़माना उस को देखे और ज़माना उस को देखे और मैं उसमें नजर आऊं। थोड़ी खैर होए, थोड़ी खैर हो, थोड़ी खैर होए। जेड़े नहीं बोल रहे उन्होंने होर खैर होए। मेरा मालिक राजी होए। शुक्रिया जनाब। ज़माना उसको देखे और मैं उसमें नजर आऊं। यही जज्बा ख्याले मुस्तफ़ा तक ले गया होगा। जिंदगी होवे, जिंदगी होवे, जिंदगी होवे। ये मिजाज च गुंजाइश है, एक शेर और पढ़ देवां।
یہی جذبہ خیال مصطفیٰ تک لے گیا ہوگا. جی توجہ ہے، شعر پڑھو. یہی جذبہ خیال مصطفیٰ تک لے گیا ہوگا. کیڑا جذبہ؟ وہ مجھ میں خود کو اور میں اس زندگی آن توڑیاں میں اپنے آپ کو دیکھوں. جاگنا میرے محسن، بہت ہی توجہ چاہوں گا. وہ مجھ میں خود کو اور میں اس میں اپنے آپ کو دیکھوں. وہ کیسا ہے مجھے پوچھے. زندگی ہوئے وہ کیسا ہے مجھے پوچھے. میں کیسا ہوں اسے پوچھوں. بڑا رنگین اس دم چاہتوں کا سلسلہ ہوگا. تواڈے لباں دی جنبش چ ساڈی زندگی مثمر ہوندی ہے. اے جدوں واہ واہ آکھਣ والوں نوں وہنے نا تے ساڈا ساہ بھی وڈا ہو جاندا ہے، آواز بھی صاف ہو جاندی ہے. تے جدوں آ چپ چپات پائیاں لو ویکھی دا نا ادوں دل کردا اسی بھی چپ کر کے ٹر جائیے. بڑا رنگین اس دم چاہتوں کا سلسلہ ہوگا. اے قبلہ بھی شعر سنی لو متے راہ چ لڑ پوے میرے نال، کیونکہ لفظاں کو لڑائی لین والے چنگے نہیں ہوندے. یہ بڑی ڈاڈی مخلوق ہے. تھوڑی توضیح یہ دی ہے کہ میرا مولا علی فرماندے نے پاک مصطفیٰ دے میں نوکراں چو ایک نوکر. جو کچھ میرے مولا دے دل وچ آیا انہاں اپنے مولا نو آکھیا، جو کچھ میرے دل وچ آیا ہے میں اپنے مولا نو آکھنا. جو کچھ مولا دے دل وچ آیا انہاں اپنے مولا نو آکھیا تے میرے دل چ جو کچھ آیا ہے میں اپنے مولا نو آکھنا. میرے مولا علی پیارے نبی کے چاہنے والے، میرے مولا علی پیارے نبی کے چاہنے والے. تو جو بنتا ہے بن، لیکن تو جو بنتا ہے بن، لیکن یہ عارف کو بھی سمجھا دے. تمہارا بھی جو آقا ہے نصیری کا وہ کیا ہوگا. سارے نام توڑی خیر ہوئے.
تمہارا بھی جو آقا ہے نصیری کا وہ کیا ہوگا. یہ میں کافی زیادہ نہیں پڑھ لیا. آوازیں بلند کریں سلمان. یا صاحب زمان میرے مدد تھوڑی خیر ہوگی. ٹھیک جی ٹھیک ہے وہ تو چک دینا. تھوڑی خیر ہوئے جی. یہ ماشاء اللہ کر کر کے تسی مینوں ذاکر بنا دینا. سخی راضی ہوں. اللہ جانتا بالکل درست آخنا. اس شعبے میں جتنا آسان سمجھا گیا اتنی مشکل ہے. عمر گزری ہے اسی دشت کی سیاہی میں اجے تک بھی وہ لفظ ہی نہیں ملتے جنہاں نہ سائیاں دی مدد کرنا الگ ہے سائیاں دے منن والوں مخاطب کر سکا. لفظاں دا پین کر دیں زندگی گزر گئی. اس انتہائی شکریہ. بہت محتاط ہو کے گفتگو کرنا کہ واسطہ کنہاں نالے خطاب کنہاں نو ہو رہا ہے کنہاں نو گل سنا رہا ہے انہاں دا معیار کی ہے انہاں دا ذوق کی ہے. اس واسطے تہاڈی مہربانی گر قبول افتضحی سو شرم. ہم تو ناچیز ہیں مگر حق نے اپنی تقدیر یوں بنا دی ہے. اسی کوئی شے نہیں اللہ ساڑھے مقدر چنگے بنائے. پھر موڑ موڑ کے تھے اسے ایسے دائرے چی گھوم رہا جنہوں بستی دائرہ آخ دے جتھے ایڈے ایڈے وڈے نہ پیدا ہوئے اور مولا کرے ہمیشہ ہوندے بھی رہن تے جڑے ہوئے نے قائم بھی رہن جنہ خطابت دیاں آخری چٹانہ تک سفر کیتا. محسوس نہ کرے جے ایک بزرگ ہستی دی دے لفظ دہرا رہے ہیں میں جی میں بولنا میں تو پتہ ہی ہے نا کہ بزرگ پھر جی میں بول دینے جی میں نوید نہ بول رہا سا تو وہ برداشت سی انہوں لیکن وہ میں نہیں بول سکتا. ہاں حفظ مراتب بھی کچھ ہوتا ہے نا. تو ایک بہت پرانی گل ہے بین الاقوامی کوئی کانفرنس سی قبلہ گلفام صاحب دا انتہائی بچپنا سی چھوٹے سن تے سنی شیعہ سارے علماء موجود سن. تو ستار توسوی صاحب بھی اٹھے تے عمر اچھروی صاحب بھی اٹھے تے دوجے بھی اٹھے تریجے بھی اٹھے رولا ہی نہ مکے تے سارے ممبر تو ہٹ جان. قبلہ مبلغ اعظم فرماندے نے وہ یار ان تقریر کیوں نہیں کر دے. انہوں نے آکھا جی بندہ گل ہی کوئی نہیں سنتا تقریر کی کریے. انہوں نے آکھا کوئی نہیں تہاڈی گل سنتا. انہوں نے آکھا ویکھ نہیں رہا بھی اٹھیا کسی گل نہیں سنی. صدقے جاواں مان تو تے صدقے جاواں مراتب تو. اس لیے مبلغ اعظم قبلہ گلفام صاحب نو تھاپڑا دے کے آدھے اٹھو پتر گلفام پڑھ ہوا والا بندے کی میں نہیں سن دے. تو گلفام صاحب پھر اینا پڑھیا بھی یہی پڑھ دے رہا ہے. انہوں نے کہا کہ میں نہیں ساڑھے تے بال بھی بالے دے جے بندے. تو مالک خیر کرے میں اس دائرے چ رہ کی گفتگو کرنا چاہنا بہرحال چند لمحے آمین. ہم تو ناچیز ہیں مگر حق نے اپنی تقدیر یوں بنا دی ہے. ہم تو ناچیز ہیں مگر حق نے اپنی تقدیر یوں بنا دی ہے. ہم تو ناچیز ہیں توجہ مجتمع ہوگی میں شعر مکمل کر رہا بہت جلدی ڈیوٹی تمام کر لی. بنا دی ہے جس پہ لوگوں کو ہے خدا کا گمان ایسا انسان ہمارا ہادی. عبادت فرما لو یا علی ادرکنی فی سبیل اللہ یا علی ادرکنی. مالک راضی ہوئے
सदके जावां फिर रोक के उत्थे आउणा तुहाडे ज़ौक दी बुलंदी तो सदके जावां तुसां हादी ऐसा मन्निया जिहड़ा लोकां नूं खुदा लगदा जे तुहाडा खुदा कोई वेख लवे ते अपनी तकदीर यूं बना दी हम तो नाचीज़ है मगर हक ने अपनी तकदीर जिंदगी बना दी जिस पे लोगों को है खुदा का गुमा ऐसा इंसान हमारा दिया ना जी खुदा के लिए क्या से क्या हुसैन लब्बैक लोग कहते हैं परवरदिगार को परवरदिगार कहता है लब्बैक शाबाश यार जिस पे लोगों को है खुदा का गुमा कैसा कैसा हादी है कैसा हादी है कहीं मुर्दों को जिंदगी बख्शे कैसा साहिब कमाल है कैसा बाइख्तियार है कहीं मुर्दों को जिंदगी बख्शे कहीं जिंदों को मार देता है इंतहाई शुक्रिया इख्तियारात दी हद मुक गई किसी नूं जिंदगी दे दे तां कोई नहीं पुछण वाला किसी नूं मार छड़े तां नहीं पुछण ते एक बार नहीं मार छड़े फिर फिर भी कोई नहीं पुछदा हादी है बना दी है काफिया देन च रहे कहीं मुर्दों को जिंदगी बख्शे कहीं जिंदों को मार देता है कहीं मुर्दों को जिंदगी बख्शे थोड़ी सारे दी खैर मार देता है कभी सिदरा के पार जाता है कभी सूरज उतार लेता है कभी सूरज उतार लेता है सारी दुनिया को रिस्क देता है और वो खाका कशी का यादी है सारी दुनिया को खुद वो फाका कशी का खुद वो फाका कशी का यादी है सोचता हूँ मैं उसको क्या मानूं जिसका हर फेल इनफरादी आखिरी आदमी तक कुछ आना रहा यार जिसका हर फेल या अली मदद या जिसका हर फेल इनफरादी है ये मैशर दा मैदान अजल तो अबद तक दी मखलूक इकट्ठी जगह जगह फरिश्तियां दी चेक पोस्टां ते बंदे जन्नत मंगते हैं फरिश्ते हसते ने ना आख्या हसते क्यों ना आखे पागल ने तुहानूं किवें पता है पागल ने उन्हें आख्या जिहड़े फरिश्तियां कोल जन्नत मंगण ओह किड्डे कुछ सियाणे हुंदे ने आहो किड्डे कुछ सियाणे हुंदे ने ते नाले वेख नहीं रहे शक्लां होर जगह दियां ने रस्ता होर जगह का पुछ रहे हैं वो आपस तबसरे कर रहे हैं बार बार आखा फरिश्ते मेहरबानी करो किसी होर दरवाजे भेज दियो उन्हें आखा जनाब साडा कोई इख्तियार नहीं सानू कोई अमल दखल ही नहीं उन्हें आखा चलो राह ही दसो फरिश्ते गौर नाल वेख के आदे सामने वो जो आग जलती है उन्हें आख्या हाँ हाँ नज़र आ रही है आखे बस सौखे सौखे उतों तक पहुँच जाओ अगे तुहाडी जिम्मेदारी ख़त्म उत्थे इंतजामिया है वो सब कुछ आप ही कर लेगी सामने वो जो आग जलते हैं आप जब उस जगह पे जाएंगे सामने वो जो आग जलते जिंदगियां हो आप जब उस जगह पे जाएंगे वहाँ फरिश्ते खड़े मिलेंगे तुम्हें जो ठिकाने तुम्हें लगाएंगे जो ठिकाने जागना लगाएंगे आप सब जिस
جگہ کے لابل ہیں وہ تو ہم نے تمہیں بتا دی ہے. آپ سب جس جگہ کے جاگنا وہ تو ہم نے تمہیں بتا دی ہے. خلد کی بو بھی تم نہ پاؤ گے وہ تو نوحہ گروں کی وادی. وہ تو نوحہ گروں کی وادی ہے. آخری آدمی تک سارے نعرے آئے. وہ تو نوحہ گروں کی وادی ہے. خلد کی بو بھی تم نہ پاؤ گے وہ تو نوحہ گروں کی وادی ہے. یک لخت سارے چپ کر گئے. انہوں نے کہا یار ان چپ بھی تو نہیں نہ کرنا, کوئی چارہ کرنا چاہیے. انہوں نے کہا سنیا نہیں جی وہ آدھے نے اتنے جاونا ہی نوحہ گر ہے. نہیں پھر بھی تو کوشش کرنی چاہیے. چلو ایک رستہ ہے, اسی جمہوری دور دے لوگ ہاں, کوئی جمہوری دور دا بندہ لبھیے کم چل جائے گا. وہ اتفاق ایسا کہ ادھر ادھر ویکھیا تو سب تو پہلی جڑی نظر سی نا وہی اسلامی جمہوریہ دی قداور شخصیت پہ. انہوں نے کہا بس جی خیر ہو گئی. دوڑے السلام علیکم جناب چودھری صاحب. السلام علیکم. وہ کون ہو؟ وہ جناب تواڈے رپورٹر بھی سپورٹر بھی. اس کہ میں نہیں جانتا. اس کہ جناب جانو نا اسا تہاڈا حق والوں دا حق کھو کے تانوں دتا. اچھا انہوں دا حق کھو کے تانوں دتا تے تسی اج پہچان دے نہیں. تو مہربانی کرو ذرا نا ووٹ اس واسطے دے دینے کہ کوئی تھانے تھپانے کم ہوئے تے چودھری صاحب کم دین. تے جناب دو چار فرشتے بڑا تنگ پہ کر دینے, انہاں نال تو کوئی گل کرو. انہوں نے آخیا تمہیں دو چار تنگ کر دینے, مینوں سارے کر دینے. ہاں خیر ہوئے. تو ہن میں تواڈے لئی کچھ بھی نہیں کرنا. ایک تو انہاں میرے آکھے بھی نہیں لگنا, اس تو میں نہیں آکھنا. تے دوسرا تسی میرے آکھے لگے نہیں سو, اس واسطے میں نہیں آکھنا. دونوں صورتوں چ میں نہیں آکھنا. ایک انہاں نہیں آکھے لگنا اج, اس تو پہلے تسی نہیں لگے. جی اساں تواڈی کیڑی گل نہیں منی. لفظ جنا آندا اتنے جنا جنت. چودھری صاحب فرماندے نے کہ سن کے سرور سے میں تو کہتا رہا دیں گے حیدر جنا کا پروانہ. خیر ہوئے خیر ہوئے خیر ہوئے خیر ہوئے خیر ہوئے. اے آلے سن کے سرور سے میں تو کہتا رہا دیں گے حیدر جنا کا پروانہ. سن کے سرور سے میں تو کہتا جاگنا میرے محسن دیں گے حیدر جنا کا پروانہ. مجھ کو سچا بھی تم سمجھتے رہے پر میری بات کو نہیں مانا. پر میری بات کو نہیں مانا. میں بھی الجھا رہا سیاست میں, دل سے یہ بات ہی بلا دی ہے. میں بھی جاگنا سیاست میں, دل سے یہ بات ہی بلا دی ہے. خلد میں صرف وہی جائیں گے جن پہ راضی رسول زادی. اچھی آواز نال یا علی ادرکنی فی سبیل اللہ. یا علی میرا سائیں اجرے پھر دے. تواڈے مزاجاں دا تقاضا اور میری ذاتی جڑی اس خاندان نال تعلق داری ہے اس دا تقاضا یہ بھی آتا ہے کہ میں پڑھتا رہا. لیکن زیادہ اس گل تے زور دیتا جاتا ہے کہ میں اپنی حیثیت تو زیادہ پڑھیا, اتنے مینوں اتنا نہیں سی پڑھنا چاہیے. صرف میری حاضری سی. میرا خیال ہے میں اتنے ڈیوٹی نو تمام کرنا. جناب بلاگی صاحب تشریف لے آئے نے, بہت بڑے خطیب, بہت بڑے کون کی آکھاں بہت بڑے ہونے ویکھ نہیں جے لینا, ہر اعتبار نال کمال ہے. میری ڈیوٹی تمام ہوئی. یا علی مدد سخی رضا سخی حسین